बहन आज हम हो रहे हैं जुदा अलविदा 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 रन को जाते हुए सर झुकाए हुए रन को जाते हुए सर झुकाए हुए शहर ने रोकर मेरी मज़लूम प्यासी मुसाफिर बहन तेरा हाफिज़ खुदा अलविदा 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 जिसे डरती थी तुम वो घड़ी हम दर्द तुम्हारे आए हैं तुम भी नहीं हमको ठुकराना तुम भी नहीं हमको ठुकराना हम दुनिया के ठुकराए हैं सरकार
समंदर तुम्हारे आए हैं। अब सारे सहारे टूट चुके हमें अपना पराए लूट चुके, अब सारे सहारे टूट चुके हमें अपना पराए लूट चुके। तुम अपनी पनाह मेरे लो, तुम अपनी पनाह मेरे लो, हम गम से बहुत घबराए हैं। सरकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। सरकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। गाजी अशकों की जबान पहचानते हो, जो दिल में है वो भी जानते हो। अशकों की जबान पहचानते हो, जो दिल में है वो भी जानते हो। हम कह नहीं सकते तुम सुन लो, हम कह नहीं सकते तुम सुन लो, बस हाथों को फैलाए हैं। सकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। सकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। मौला अब्बास के रोजे के सामने हम हाथों को फैला कर दुआ करें, दुआ करें, हम हाथों को फैला कर। मौला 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 तुम बाब हवाज हो, रोजे पे उन्हें भी बुलवा लो। मौला तुम बाब हवाज हो, रोजे पे उन्हें भी बुलवा लो। गुर्बत के सबब जो आन सके, गुर्बत के सबब जो आन सके, हम उनके अरीज़े लाए हैं। सकाए हरम रख ले ना भरम, सकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। जो नाम तुम्हारा लेता है अल्लाह भी उसको देता है। जो नाम तुम्हारा लेता है अल्लाह भी उसको देता है। खैरात बुरी दशानों की, खैरात बुरी दशानों की लेने के लिए हम आए हैं। दर पे तुम्हारे आए हैं। सकाए हरम रख ले ना भरम, हम दर पे तुम्हारे आए हैं। तुम भी नहीं हमको ठुकराना, तुम भी नहीं हमको ठुकराना, हम दुनिया के ठुकराए हैं। सुल्लम बिया परचम के साए में है दो जहां, तेरे परचम के साए में है दो जहां, तेरे परचम के साए Yeah.
اکبر خوش نواب سلام علیہ اکبر خوش نواب سلام علیہ دلبر آخری سلام علیہ آپ کا منتظر ہے یہ سارا کربلا جاؤ چھ سامرا جاؤ چھ کربلا جاؤ چھ سامرا جاؤ چھ کربلا جاؤ چھ سامرا دانس نیچے دعا جو بھی حاجت ہو جس کی جیسی بھی کوئی مشکل پریشانی ہو اس سرزمین کربلا سے کوئی خالی ہاتھ پلٹ کر نہیں گیا ہے جناب پاس کے حرم میں جس کو جب ٹائم مل جائے جس وقت ٹائم مل جائے وہاں چلے جائیے گا پہلے وہاں پر پہنچ کے دو رکعت نماز مولا عباس کو ہدیہ کریے گا اپنی جو بھی حاجت ہے اس کو اپنے ذہن میں حاجت کو رکھ لیں
اور رکھنے کے بعد دو رکعت نماز جس طرح صبح کی نماز پڑھی جاتی ہے اسی طریقے سے وہاں پر نماز پڑھیے, اور اس کے بعد 11 صلوات, یعنی اس کو کتابوں میں مختلف طرح سے نقل کیا گیا ہے, پہلے 11 صلوات, اس کے بعد یا کاشف الکرب ان وجه الحسین, ایک شف کر بھی بحق کے حقیق الحسین, اس کو آپ پڑھیے وہاں پر, اور پڑھنے کے بعد جو بھی حاجت ہے اپنی 133 مرتبہ اس کو پڑھ کے 133 مرتبہ جب پڑھ لیجئے اپنی جو بھی حاجت ہو اس حاجت کو طلب کر لیے, پھر اس کے بعد 11 صلوات, اور بیچ میں بات نہ کریں, متوجہ رہیں مولا عباس کی طرف, مولا عباس سے طلب کریں, مولا عباس سے ایسے ہی طلب کریں کہ جس طریقے سے ایک عاجز, ایک حاجت مند, ایک انسان جا کر سامنے بیٹھتا ہے, انشاءاللہ جب بھی آپ جس وقت بھی آپ لوگ کو وقت مل جائے جا کر اس عمل کو انجام دے لیجئے گا, اور ایک دوسرے کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اس لیے دعا کے لیے شرط ہے جو دوسروں کے لیے آپ دعا کریں گے خدا مند منان وہی چیزیں آپ کو عنایت کرے گا. خوش ندیے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا بلند سچی ہوئی